शक को अपने ऊपर गालिब मत होने दो, वरना तुम्हें दुनिया में कोई हमदर्द नहीं मिल सकेगा। मोहब्बत का असल हकदार तो तुम्हारा रब है। तुम बस अपने रब के आगे झुको, वो किसी और के आगे झुकने नहीं देगा। 3 काम किसी के दिल में आपकी अजमत बढ़ाते हैं: सलाम करना, किसी को जगह देना, असल नाम से पुकारना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, दुनिया का अमीर शख्स वो है जिसका दोस्त मुखलिस हो। जब किसी की सच्ची मोहब्बत मालूम करनी हो तो उसके गुस्से में अपने लिए अल्फाज और जज्बात देखो। अल्लाह तुम्हारे दिल से किसी चीज़ का ख्याल तब तक नहीं निकालता जब तक तुम्हारा नसीब में उसके मिलने की गुंजाइश रहती है। अल्लाह ताला ने मेरे दिल में एक बात डालकर मुझे बहुत तसल्ली दी कि वो लोग तेरे काबिल नहीं थे जिनको मैंने तुमसे दूर किया। तब मैंने जाना कि अल्लाह के फ़ैसले बहुत अजीम हैं। अल्लाह सिर्फ तुम्हारे रास्तों को मोड़ता है, तुम्हारी दुआओं को नहीं। वो तुम्हें अपने तरीके से तुम्हारे मनपसंद मंजिल तक लाता है। कहते हैं रोज़ाना किसी के घर जाने से इज़्ज़त में कमी आती है। वाहिद अल्लाह का घर ऐसा है जहाँ रोज़ाना जाओ तो इज़्ज़त बढ़ती है। मुखलिस शख्स तन्हा रह जाता है, इसलिए नहीं कि कोई उसका साथ नहीं देता, बल्कि इसलिए उसे उसका ज़मीर इजाज़त नहीं देता कि वो मुनाफिक और बेईमान लोगों के साथ तल्लुक़ रखे। हर शख्स को आप राज़ी नहीं रख सकते। ये काम चम्मच और मुनाफिक लोग ही कर सकते हैं। बाज़मीर, सच्चे और बाअसूल लोगों से अक्सर लोग नाराज़ और नाखुश होते हैं। किसी के बुरे कह देने से ना हम बुरे हो जाते हैं ना अच्छे। अपनी ज़ुबान से हर शख्स अपना ज़र्फ़ दिखाता है, दूसरों का अक्स नहीं। ला हासिल को अगर पाना चाहते हो तो तहज्जुद पढ़ा करो, क्योंकि जो नसीब में ना हो उसे तहज्जुद की दुआ तुम्हारे मुकद्दर में ले आती है। इंसान 3 चीज़ें कभी नहीं भूलता: ना टूटा हुआ मान, ला हासिल दुआ और बेपनाह मोहब्बत। इसे अपना राज मत बताओ जिसका तुम्हारे पास कोई राज ना हो। नमाज पढ़ा करो, कोई मिले या ना मिले अल्लाह मिल जाता है, और जब अल्लाह मिल जाता है तो सब मिल जाता है। किसी के खुलूस और प्यार को उसकी बेवकूफ़ी मत समझो, वरना किसी दिन तुम खुलूस और प्यार तलाश करोगे और लोग तुम्हें बेवकूफ़ समझेंगे। किसी का ज़र्फ़ आज़माना हो तो इसको अपने से ज़्यादा इज़्ज़त दो। अगर आला ज़र्फ़ होगा तो वो तुम्हें इज़्ज़त देगा, और अगर कम ज़र्फ़ हुआ तो खुद को आला ज़र्फ़ समझेगा। जब तुम सुकून की कमी महसूस करो तो तौबा करो, क्योंकि इंसान के गुनाह इसे बेचैन रखते हैं। जिनका दिल साफ़ होता है ना, वो अक्सर ठुकरा दिए जाते हैं। मर्द जवानी में अपने अमाल से अपनी बेटी के नसीब लिख रहा होता है। ज़िंदगी बहुत अजीब है। हम किसी भी चीज़ के बगैर आते हैं, फिर हम हर चीज़ के लिए लड़ते हैं, फिर हम हर चीज़ छोड़कर बगैर किसी चीज़ के रुखसत हो जाते हैं। दुआएं करवाई नहीं जाती, दुआएं ली जाती हैं, किसी की मुश्किल वक्त में साथ देकर तो किसी की मुस्कुराहट की वजह बनकर। कभी किसी को धोखा मत देना। अगर किसी को छोड़ना हुआ तो वजह बताकर छोड़ना, वजह बनाकर नहीं, वरना इस शख्स का एक एक आंसू तुम्हारी ज़िंदगी तबाह कर देगा। जब तुम्हारा दिल किसी के गले लग के रोने को चाहे तो कुरान पाक को गले लगा लेना। 3 रिश्ते बेनकाब हो जाते हैं: बुढ़ापे में औलाद, मुसीबत में दोस्त और गुर्बत में बीवी। जब थक जाओ तो अल्लाह के सामने झुक जाया करो, क्योंकि लोग थोड़ी सी गलती पर छोड़ जाते हैं, लेकिन अल्लाह थोड़ी सी इबादत में भी थाम देता है। नसीब हार जाता है, लेकिन दुआएं हमेशा जीतती हैं। बस यकीन के साथ अल्लाह से मांगते रहो, वो रब तुम्हें मायूस नहीं होने देगा। बच्चे को जब कोई तकलीफ़ या बीमारी आती है
تو اللہ اس بچے کی بیماری کے بدلے بچے کی ماں کے گناہ معاف فرماتا ہے۔ زندگی اس کے لیے مت گزارو جس کے لیے تم زندہ ہو، بلکہ اس کے لیے گزارو جو تمہارے لیے زندہ ہے۔ بہترین سیرت یہ ہے کہ تم لوگوں کے ساتھ اس طریقے سے پیش آؤ جس طریقے سے تم لوگوں کا اپنے ساتھ پیش آنا پسند کرتے ہو۔ جو تمہاری قدر نہیں کرتے تم اس کی اور بھی زیادہ قدر کرو، کیونکہ زندگی کسی بھی موڑ پر اسے تمہاری قدر کا احساس ضرور ہوگا۔ جب خواہشات اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دی جائیں تب دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں۔ اس مرد کی محبت سر آنکھوں پہ رکھنا جس سے محبت سے زیادہ تمہاری چادر عزیز ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ محبت جب روح سے ہو تو پھر انسان دوبارہ محبت کرنے کے قابل نہیں رہتا۔ محبت میں خوبصورتی تب معنی رکھتی ہے جب آپ کا ہمسفر آپ کو دین کے قریب کر دے۔ اپنے بہترین وقت کو نماز میں وقف کرو، کیونکہ تمہارے سب کام تمہاری نماز کے بعد قبول ہوں گے۔ جو تم پر اعتبار کرے اسے دھوکہ دینا کفر ہے۔ بعض رشتے ہماری برداشت کی وجہ سے قائم رہتے ہیں، اور ایسے رشتے اس وقت تک قائم رہتے ہیں جب تک ہمارے اندر برداشت کرنے کی طاقت موجود ہوتی ہے۔ کسی کی جگہ لینا یا کمی پوری کرنا دو الگ باتیں ہیں۔ جگہ لی جا سکتی ہے لیکن کسی کی کمی پوری نہیں کی جا سکتی۔ یہ دنیا بہت خوبصورت اور پرامن ہو سکتی ہے اگر ہر انسان دوسرے انسان کو زندگی گزارنے کا وہی حق دے جو اپنے لیے چاہتا ہے۔ اچھے رشتے اور زندگی کا ہمسفر جب بھی ناراض ہو تو انہیں منا دینا چاہیے، کیونکہ جب بھی تصویر ٹوٹتی ہے تو اس کے دانے چن لیے جاتے ہیں۔ احساس کہنا تو چھوٹا لفظ لیکن ہمت کے لحاظ سے بہت بڑا خزانہ ہے۔ رشتوں کو توڑنے جوڑنے میں اس کا بڑا ہاتھ ہے۔ کوشش کریں کسی کے آنسو کی وجہ آپ کا لہجہ یا رویہ نہ بنے، کیونکہ گناہوں میں سب سے بڑا گناہ کسی کی دل آزاری کرنا ہے۔ برے سلوک کا بہترین جواب اچھے سلوک اور جہالت کا بہترین جواب خاموشی ہے۔ جس سے محبت کی جائے اس سے مقابلہ نہیں کیا جاتا۔ کسی کو پا لینا محبت نہیں بلکہ کسی کے دل میں جگہ بنا لینا محبت ہے۔ جب تم نے کسی سے محبت کی ہے تو اس سے ذرا برابر بھی محبت مت مانگو، کیونکہ تم نے محبت کی ہے، تجارت نہیں۔ اگر کسی سے محبت آنے لگے تو صدقہ دو، محبت ہوئی تو مل جائے گی، اور اگر بلا ہوئی تو ٹل جائے گی۔ معاوضے کرنا اللہ کا کام ہے، ہمارا کام بہت آسان ہے۔ دعا، صبر اور یقین۔ خدا نے چیزیں استعمال کرنے اور لوگ محبت کے لیے بنائے ہیں، مگر انسان چیزوں سے محبت اور لوگوں کو استعمال کرتا ہے۔ اچھا دوست ہاتھ اور آنکھوں کی طرح ہوتا ہے۔ جب ہاتھ کو درد ہوتا ہے تو آنکھیں روتی ہیں، اور جب آنکھیں روتی ہیں تو ہاتھ آنسو صاف کرتا ہے۔ اصل دوست وہ ہوتا ہے جس سے دور رہ کر بھی محبت ہو۔ اپنے دوست کو نہیں راز بتاؤ کہ کل کو اگر وہ تم سے دشمنی پر ماتا ہو تو تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے۔ جو ذرا سی بات پر دوست نہ رہے سمجھ لینا وہ کبھی دوست تھا ہی نہیں۔ کسی کا دل مت دکھاؤ، ہو سکتا ہے وہ تمہیں ایسے چاہتا ہو جیسے مرنے والا زندگی۔ بہت اچھے ہو کر بھی آپ ہر کسی کے لیے اچھے نہیں ہو سکتے۔ کہیں برے بنا دیے جاتے ہیں، کہیں برے ثابت کر دیا جاتا ہے۔